सुहेल वड़ाइच साहब, शाद भट्टी साहब ने तो कहा कि उनको नहीं पता कि वजीर आजम इमरान खान क्या करेंगे इस जलसे में और उनका सरप्राइज क्या होगा। आप क्या तवक्को कर रहे हैं आज के जलसे के हवाले से, और फिर ये बात कि इत्तेहादी जो कोशिश कर रहे हैं, अपोजिशन जमातें जो कोशिश कर रही हैं, या हुकूमत, ये अवामी सतह पर नहीं बल्कि जो पार्लियामेंट में जो कुछ होना है सब कुछ उस पर मुनहसर है? देखिए जी, एक बात तो बड़ी वाज़ेह है कि गिनती जो है अपोजिशन के पास पूरी है और बाकी सारी बातें अवामी स्ट्रेंथ, जलसे, ये इनका वक्त नहीं है। ये इस वक्त तो पार्लियामान में अपने फिगर्स जो हैं, अपने नंबर्स पूरे करने का सवाल है, जिसकी तरफ इमरान खान साहब नहीं आ रहे। इसका मतलब है उन्हें भी पता है कि मैंने इलेक्शन मोड में जाना है, मेरी हुकूमत जा सकती है, मेरी हुकूमत ट्रबल में है, तो इसलिए शायद वो ये कर रहे हैं। और जहाँ तक वो क्या कर सकते हैं तो उसके कुछ इंडिकेशंस मिले हैं। जैसे मज़हर अब्बास साहब ने बिल्कुल सही कहा कि वो शायद बिलीव करते हैं कि उन्हें बैनुल अक़वामी साजिश के तहत निकाला जा रहा है। दुनिया के कुछ ममालिक उन्हें पसंद नहीं कर रहे, उनका दौरा रूस जो था वो पसंद नहीं किया गया, और शायद वो कुछ ना कुछ घुटी घुटी आवाज़ में शायद एस्टेब्लिशमेंट की तरफ भी इशारा कर रहे हैं। अगरचे वाज़े तो उन्होंने नाम नहीं लिया, लेकिन जब वो ये कहते हैं कि अमेरिका साजिश कर रहा है, बैनुल अक़वामी अदारे साजिश कर रहे हैं, तो वो साजिश किसी के ज़रिए कर रहे होंगे ना। तो वो क्या सिर्फ अपोजिशन पार्टियां हैं या कोई हमारे गवर्नमेंट के अंदर भी कोई ऐसे अदारे हैं जो उनके खिलाफ साजिश कर रहे हैं? तो तवक्को मेरा ख्याल है मोहतात रहेंगे। इमरान खान भी बहुत कुछ सीख गए हैं, ऐसा पंडोरा बॉक्स नहीं खोलेंगे जो बाद में उन्हें बंद करना मुश्किल हो जाए, और ना अदारों से लड़ाई लेंगे खुली, क्योंकि इससे फिर उनके लिए और मुश्किलात बढ़ेंगी। तो मेरा ख्याल है कि वो मुबहम अल्फाज में जो है वो बात करेंगे, और जिसमें वो बैनुल अक़वामी साजिश और बाज़ ताकतों का नाम लिए बगैर उन पर तनकीद करेंगे। ठीक है, मुमकिन तौर पे ये हो सकता है। अच्छा हामिद मीर साहब, वजीर आजम इमरान खान बार बार उन्होंने ये बात की कि ये बात जो है ये आखिरी ओवर तक, आखिरी गेंद तक जाएगी, और अपोजिशन की जानिब से भी ये कहा गया, तो ये बात कहीं सुपर ओवर में तो नहीं चली जाएगी? हामिद मीर साहब से हमारा इस वक्त राब्ता नहीं है। कुछ देर पहले वो हमारे साथ मौजूद थे। सुहेल वड़ाइच साहब ने कहा है कि इमरान खान साहब, वजीर आजम पाकिस्तान, वो ये यकीन करते हैं कि बैनुल अक़वामी साजिश के तहत उनके खिलाफ कुछ इक़दाम किए जा रहे हैं, उनको इक़्तिदार से निकालने की कोशिश की जा रही है। उनका दौरा रूस बैनुल अक़वामी ताकतों को पसंद नहीं आया, तो वो इसके ऊपर गुफ्तगू कर सकते हैं अपने जलसे में खिताब के दौरान। और एक मौक़िफ़ है, और दूसरा जो तहरीक इंसाफ के वफाकी वज़रा हैं वो ये बात कहते रहे हैं कि वो एक ऐसा सरप्राइज लाएंगे कि अपोजिशन जमातें तहरीक अदम एतमाद के बारे में भूल जाएंगी। शाहजेब खानजादा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शाहजेब साहब, एक तो अमली इक़दामात हैं, अपोजिशन जमातें करें या हुकूमती जमात करे या इत्तेहादी करे, और फिर एक नफ्सियाती जंग जारी है। जिस तरह शाहजेन भुट्टी साहब बिलावल भुट्टो के साथ खड़े थे और उन्होंने टेलीविजन पर ऐलान किया कि वो वफाकी काबीना से अलग हो रहे हैं, हुकूमत से अलग हो रहे हैं और PDM के साथ होंगे, तो फवाद चौधरी साहब ने कहा कि कल उनकी असद उमर से मुलाकात है और वो वापस आ जाएंगे तहरीक इंसाफ में। तो ये तो सिर्फ एक नफ्सियाती अमल के तौर पर उनका बयान लग रहा है, चूंकि बज़ाहिर ये मुमकिन नहीं लग रहा कि ऐसा हो सकता है। देखिए, वफाकी वज़रा ने अभी तक जितने भी बयान दिए हैं उसमें ये भी कहा गया कि जी चौधरी बिरादरान से बात हुई है, मान गए हैं। चौधरी बिरादरान ने इनकार कर दिया कि ऐसा कुछ नहीं है, कि हमारे मामला हुकूमत के साथ तय आ गए हैं, हुकूमती वज़रा को गलत बयानियां नहीं करनी चाहिए। तो हुकूमती वज़रा ने अभी तक जो आप बात कर रहे हैं कि कम से कम नफ्सियाती प्रेशर रहे उन लोगों पर भी जो मुनर्रिफ अराकीन है, इसकी बार बार कोशिश की है ये बताने के जरिए। पहले कहते रहे कोई नाराज हमारे अराकीन नहीं है, फिर अचानक सामने आ गए तो कहा ये बिक गए हैं, फिर कहा ये वापस आ जाए तो माफ कर दूंगा, मैं बात की तरह हूँ। मगर उससे पहले कह दिया था कि इनकी शादियां नहीं होंगी, स्कूल में इनके बच्चों को जो है वो बुली करने की बातें कर रहे थे वजीर आजम। तो नफ्सियाती ही है, और वजीर आजम की जो जलसों के जरिए अपने नाराज अराकीन को, मुनर्रिफ अराकीन को वापस आने की बात है, वो भी एक नफ्सियाती दबाव ही है। क्योंकि उन्होंने जो साथी हैं उनसे मुलाकात में इस बात का एतराफ किया कि और कहा कि इतने सारे लोग होंगे और मेरी मकबूलियत इतनी ज्यादा बढ़ गई है
से लोग वापस आ जाएंगे। तो जो प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स है उसमें हमेशा नफ्सियात काम करती नहीं है। अगर माजी में भी हुकूमत को लगता है कि जी हम इतने पॉपुलर थे कि नफ्सियाती दबाव था, लोग हमारे साथ आ गए 2018 के इलेक्शन से पहले, क्योंकि जितने लोग हैं एमएनएज हैं वो उनमें से अक्सर ऐसा है कि 2018 के इलेक्शन से थोड़े अर्सा पहले आए थे। तो ये सारे कोई नफ्सियाती तौर पर इमरान खान साहब की पॉपुलैरिटी देख कर नहीं आए थे, इनको लाया गया था, इनका बंदोबस्त किया गया था, इसलिए वो पार्टी के अंदर आए थे। जो 3.5 साल की मैनेजमेंट है वो इसलिए नहीं है कि जो इत्तेहादी है वो नफ्सियाती तौर पर इस दबाव में थे कि ये हुकूमत इतनी मकबूल है कि हमने इस हुकूमत के साथ ही रहना है। वो पॉलिटिकल मैनेजमेंट थी जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के लिए की जाती थी, चाहे वो पॉलिटिकल मैनेजमेंट हो, चाहे वो मीडिया मैनेजमेंट हो, चाहे वो इकोनॉमिक मैनेजमेंट हो, बिजनेसमैन से मुलाकातों से लेकर इत्तेहादियों को मैनेज करने तक। वज़ीर-ए-आज़म को तो इत्तेहादियों को हुकूमत में लाने के लिए भी नहीं जाना पड़ा था, वरना आपको याद होगा कि 2008 से 2018 तक के पीरियड में चाहे जरदारी साहब हो या दूसरे वज़ीर-ए-आज़म हो, उन्हें इत्तेहादियों के पास जाना पड़ा था अपनी हुकूमत में लाने के लिए, वज़ीर-ए-आज़म को नहीं जाना पड़ा था। तो उसमें जब कोई आपके लिए इतनी सारी पॉलिटिकल मैनेजमेंट कर रहा था और सब कुछ कर रहा था, तो उसमें आपको ये लगे कि मुझे ना इत्तेहादियों के पास जाने की जरूरत है, ना उन्हें लिफ्ट कराने की जरूरत है, और जैसे ही वो ना हो और फिर आपने सारे काम करने पड़ रहे हो, तो फिर आपको एहसास होता है कि मामला सारा नफ्सियाती नहीं है, कुछ काम खुद भी करने पड़ते हैं। तो अभी भी जो नफ्सियाती प्रेशर है वो डालने की कोशिश जरूर कर रहे हैं, मगर साथ में अमली तौर पर इकदाम भी कर रहे हैं। बट इत्तेहादियों का यही कहना है कि बहुत लेट हो गई है सारे के सारे मामले में, और बहुत मुश्किल है कि यहाँ से कोई नफ्सियाती दबाव डालकर अपनी पॉपुलैरिटी दिखाकर ये इत्तेहादियों को मना पाएं या मुनव्वर अराकीन को वापस ला पाएं। मुनव्वर अराकीन पर एक तलवार जरूर लटक रही है, वो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, अगर वो नहीं आता अदम एतमाद के दिन से पहले तो ये तलवार लटकती रह जाएगी। तो अदालत पहले फैसला देती है या नहीं देती है, क्योंकि मुनव्वर अराकीन नहीं होंगे और उनके ऊपर तायात नाअहली की तलवार लटकेगी तो इत्तेहादियों को साथ में लाने का हुकूमत पर बहुत ज्यादा प्रेशर रहेगा। और इत्तेहादी बहरहाल अपना झुकाव वाज़ेह तौर पर शो कर रहे हैं। तो एक इत्तेहादी नहीं है जिसने पीपल्स पार्टी पर शदीद तनकीद की हो या नून लीग पर शदीद तनकीद की हो पिछले 2 से 3 हफ्ते में, मगर इत्तेहादियों ने भरपूर तनकीद की है हुकूमत पर। यहाँ तक के माइनस इमरान खान हुकूमत के सर्वाइवल तक की बात की खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने। काफ लीग की तरफ से तो करप्शन से लेकर इनकॉम्पिटेंस और महंगाई पर बहुत ज्यादा तनकीद की गई है। एक दिन पहले मिलने आ रहे थे हफ्ते को शाह महमूद कुरैशी और परवेज खट्टर हुकूमत से, मगर उससे एक दिन पहले हमने देखा कि कामिल नियाज़ साहब कह रहे थे कि बहुत देर हो गई है, कोई फायदा नहीं है। तो हुकूमत को बहुत ज्यादा स्नब किया गया है। वो हुकूमत जो पहले इत्तेहादियों से मिलना नहीं चाहती थी, इत्तेहादी मिलने से पहले और मिलने के बाद हुकूमत को बार बार स्नब कर रहे हैं। एक 2 एमएनएस वाली पार्टीज के पास वज़ीर-ए-आज़म को जाना पड़ रहा है। मेरा ख्याल है काफी एहसास हुआ है हुकूमत को कि जब खुद पॉलिटिकल मैनेजमेंट करनी पड़ती है तो कितनी मुश्किल होती है। कोई ताकतवर शख्स एक ताकतवर पोस्ट पर बैठ के जब करता है तो बड़ा आसान लगता है कि सब कुछ हो रहा है। सही है। मजहर साहब, ये जो नफ्सियाती प्रेशर की शाहजेब बात करते हैं, ये नफ्सियाती प्रेशर, और अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अवामी प्रेशर बिल्ड करने में कामयाब हो जाती है तो मौजूदा तनाजुर में कितना फायदेमंद आप समझ रहे हैं ये इमरान खान के लिए? देखिए, चूंकि अब मोर और लेस ये बात तय है कि इलेक्शन जल्दी होंगे, खुद अगर इमरान खान सरवाइव कर भी जाते हैं तब भी, जैसे शेख रशीद साहब ने कल उन्हें तजवीज़ दी, और अदरवाइज भी इमरान खान के जहन में मार्च 2023 इलेक्शन का था। कहीं ना कहीं उन्होंने अपने जो कोर के लोग हैं उनसे ये डिस्कस किया था, और इसकी एक बड़ी वजह जो अक्टूबर के बाद ये सूरत हाल है वो भी थी। यानी सुप्रीम कोर्ट में एक बड़ी तकर्री भी, उससे पहले वो इलेक्शंस की तरफ जाना चाहते थे और अब भी जाना चाहते हैं। अब एक नई सूरत हाल सामने आ गई है। अब देखें, जिस तरह ये इन हाउस की बात हो रही है, -1 की बात हो रही है, वो इत्तेहादियों ने या एमक्यूएम ने तो अपनी जगह, खुद पीटीआई के जो एक बानी एमएनए हैं जो आज भी ये कहते हैं कि कल अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में वोट हुआ तो वो इमरान खान को वोट देंगे। लेकिन नजीब हारून साहब ने ये कहा कि वो समझते हैं कि इमरान खान साहब को खुद किसी और को कायदे ऐवान नामजद करना चाहिए और वो पार्टी को अगले इलेक्शन के लिए तैयार करें ताकि हम 2/3 मेजॉरिटी लेकर आएं। तो जो डिसेंट हैं वो मुख्तलिफ अंदाज के डिसेंट हैं, सिर्फ वही नहीं जो दूसरी पार्टियों से आए थे और बकौल वुज़रा कि उन्होंने अपने ज़मीर भेज दिए। ऐसे लोग भी हैं पीटीआई के जो आज डिसेंट कर रहे हैं, और डिसेंट इस बुनियाद पे कर रहे हैं कि पीटीआई ने अपनी पार्टी को ऑर्गेनाइज नहीं किया, बहुत ज्यादा डिपेंडेंट किए। और अभी जिस तरह शाहजेब बात कर रहे थे, ये इमरान खान के लिए सोचने का बहुत बड़ा मौका है। ये उन्हें देखना पड़ेगा, वो पार्टी को दोबारा मोबिलाइज कर रहे हैं, दोबारा मोटिवेट कर रहे हैं, वो सर्वाइव करते हैं नहीं करते हैं, हर 2 सूरतों में
ان کے لیے آگے ایک بڑا چیلنج ہے، کیونکہ الیکشن میں اب زیادہ ٹائم نہیں ہے، اور یہ بھی طے کرنا ہے انہیں کہ اگلے جو آئے گا، اور یہ اپوزیشن کے لیے بھی ہے کہ اگر یہ ڈیفیٹ، اگر یہ کیری ہو جاتی ہے ووٹ آف نو کانفیڈنس، تو اپوزیشن کہاں کھڑی ہوگی، وہ کس طرح نئے انتخابات میں جائیں گے، وہ کیسے ان چیلنجز کا سامنا کرنا پڑیں گے جن میں 3.5 سال تک عمران خان ناکام رہے، وہ کس طریقے سے مہنگائی کو کنٹرول کریں گے، وہ FATF سے کیسے نکل پائیں گے، وہ IMF سے کیسے نکلیں گے، وہ اگلا بجٹ کیسا ہوگا۔ یہ صرف عمران خان کے لیے نہیں ہے، یہ ان کے لیے بھی سوچنے کا ہے جو ووٹ آف نو کانفیڈنس کو جو ہے وہ کامیاب کروانے کے لیے سرگرم ہے۔ تو میرا خیال ہے اوور آل پولیٹیکل چیلنجز جو ہیں پاکستان کی سیاسی اشرافیہ کے لیے بہت زیادہ ہیں، اور اس کا نقصان بہت زیادہ ہے، کیونکہ فرض کریں کل جو ووٹ آف نو کانفیڈنس موو ہوتی ہے اس میں دیکھنا یہ ہے کہ اگر اس سے پہلے ہی اتحادی اعلان کر دیتے ہیں کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ ہیں تو منحرفین ارریلیونٹ ہو جائیں گے، چاہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ جائیں یا الگ ہوں۔ اگر سارے اتحادی جو ہے چلے جاتے ہیں اپوزیشن کے ساتھ تو ایک بڑا کرائسس کھڑا ہو جائے گا۔ تو اب امتحان دونوں کی طرف ہے، دونوں کا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ کل جو ووٹ آف نو کانفیڈنس موو ہوتی ہے اس سے پہلے کوئی اعلان، بڑا اعلان ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ بہت اہم بات کی ہے مظہر عباس صاحب نے کہ اگر اتحادی اعلان کر دیتے ہیں کہ وہ حکومت کے ساتھ نہیں ہے تو پھر منحرف اراکین کے معاملے کی اہمیت ہی ختم ہو جائے گی۔ جو اپوزیشن جماعتیں دعویٰ کرتی رہی ہیں کہ ان کے پاس نمبرز گیم میں وہ آگے ہیں، نمبرز پورے ہیں، وہ تحریک عدم اعتماد میں کامیابی کا یقین رکھتے ہوئے یہاں تک پہنچے ہیں، تو اس وجہ سے حالات بالکل مختلف ہو جائیں گے۔ ہمارے ساتھ سینئر صحافی تجزیہ کار موجود ہیں، جیو نیوز کی خصوصی نشریات آپ دیکھ رہے ہیں۔ اسلام آباد میں جلسہ جاری ہے تحریک انصاف کا پریڈ گراؤنڈ میں، جس سے PTI کے مختلف رہنما، اتحادی جماعتوں کے مختلف رہنما، وفاقی وزراء خطاب کر رہے ہیں۔ شاہزیب خانزادہ، مظہر عباس صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شاہزیب صاحب، آپ نے جو ایک بڑی واضح بات کر دی کہ جو اس وقت، اگر پہلے نہیں بھی تھا تو اس وقت فیصلہ کن مرحلے میں سب چیزیں جاتی نظر آ رہی ہیں، تو اس میں عملی اقدامات ہی کی اہمیت ہوگی، نفسیاتی طور پر بیان دینے سے کچھ بھی بدل نہیں سکے گا۔ لیکن آج کے جلسے میں جو کچھ بھی عمران خان صاحب سامنے لاتے ہیں اپنے خلاف تحریک عدم اعتماد کی ساری صورتحال سے متعلق، یا جو وہ ایک بین الاقوامی سازش کی طرف اشارہ کرتے ہیں، کیا اس سے موجودہ حالات پہ کسی قسم کا کوئی بھی فرق پڑے گا، یا اپوزیشن جماعتیں واضح طور پر آگے بڑھ رہی ہیں اور پھر جب پارلیمنٹ کا اجلاس ہوگا تو وہ فیصلہ کن ہی ہوگا، اسی کی اہمیت ہے؟ جلسے کی آج کی تحریک انصاف کے رہنماؤں کی وزیراعظم عمران خان کے خطاب کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہوگی کیا؟ دیکھیے، جلسے کے کراؤڈ کتنا عمران خان صاحب شو کر پاتے ہیں اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، وہ جو بولیں گے اس کی تو بہرحال اہمیت ہے، مگر اس میں جو ان کے بولنے کے حوالے سے کچھ خدشات تھے۔ ایک یہ تھا کہ وہ کسی عام شخصیت کو ڈی نوٹیفائی نہ کرتے ہیں، انہوں نے کہہ دیا کہ وہ کسی بھی شخص کو نہیں ہٹائیں گے عہدے سے۔ ساتھ ہی یہ تھا کہ کہیں وہ اپنی خلاف ہونے والی ڈومیسٹک سازش کا ذکر کریں گے کہ اس میں ادارے انوالو ہیں، تو وہ بھی حکومت نے واضح طور پر پوسچرنگ کر لی ہے کہ وہ اداروں کے ساتھ ٹکراؤ کی طرف نہیں جائیں گے۔ حالانکہ وزیر اعظم نے نیوٹرل رہنے پہ بہت زیادہ تنقید کی ہے، مگر اس پر وزیر اعظم کو جواب ملا ہے کہ کوئی نیوٹرل ہے تو آپ کیوں کہہ رہے ہیں؟ تو حکومت نے تو مگر واضح طور پر یہ نہیں کہا کہ کوئی نیوٹرل نہیں ہے، بلکہ ہمارے خلاف اس نو کانفیڈنس میں انوالو ہے۔ باقی جہاں تک عالمی سازشوں کی بات ہے، حکومت نیریٹو بنانے کی کوشش ضرور کر رہی ہے، مگر دیکھیے ایک تو یہ جو ایبسولوٹلی ناٹ والی بات ہے، اس میں ایبسولوٹلی ناٹ وزیر اعظم نے کس کو کہا ہے؟ پاکستان کا جو اس وقت نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر ہے جو امریکہ گئے تھے، اس کے علاوہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب، انہوں نے تو دونوں نے کہہ دیا کہ ان سے تو کسی نے نہیں کہا کہ ایبسولوٹلی کہ ہمیں اڈے چاہیے۔ پاکستان کے جو DG IS آئے ہیں ان کی طرف سے جو بریفنگ دی گئی اور فوجی قیادت کی طرف سے پارلیمانی رہنماؤں کو، انہوں نے کہا کہ ہم سے بھی امریکہ کی طرف سے اڈے نہیں مانگے گئے ہیں۔ تو نہ پاکستان کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر سے اڈے مانگے گئے، نہ پاکستان کے فورن منسٹر سے اڈے مانگے گئے، نہ پاکستان کے افواج سے اڈے مانگے گئے۔ تو عمران خان صاحب سے امریکہ کی طرف سے کون ملا ہے حالیہ ٹائم میں؟ بائیڈن نے تو ان سے الیکٹ ہونے کے بعد بات بھی نہیں کی ہے، تو پھر کس نے اڈے مانگے تھے؟ تو یہ ایبسولوٹلی ناٹ صرف ایک انٹرویو میں ہونے والے سوال کے جواب میں کہہ کر کیا وزیر اعظم یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ امریکہ نے مانگے تھے اور میں نے منع کر دیا؟ ایک انٹرویو میں سوال ہوا تھا، اس کے جواب میں انہوں نے منع کر دیا۔ اور پاکستان کی خارجہ پالیسی وہ کہتے ہیں کہ آزاد ہو گئی ہے، تو پچھلے دور میں کیسے آزاد نہیں تھی؟ سی پیک کے اوپر تو امریکہ کو ہمیشہ سے اعتراض تھے، تو سی پیک پہ زیادہ ترقی اور زیادہ پروجیکٹ، زیادہ بجلی کے کارخانے اور زیادہ روڈ نیٹ ورک، پورا انفراسٹرکچر نون لیگ کے دور میں بنا ہے، اور اس کا آغاز اس سے پہلے کے دور میں ہوا ہے۔
या इमरान खान साहब के दौर में हुआ है। ज्यादा सीपेक के ऊपर तनकीद इमरान खान की पार्टी की तरफ से इमरान खान के गुजरा ने की, जिसकी वजह से चीन नाराज हुआ और बाद में चीन को मनाना पड़ा, या फिर ऑपोजिशन की तरफ से की गई है। तो एक स्टेटमेंट है ऑपोजिशन रहनुमाओं की तरफ से सीपेक के बारे में या चाइना के बारे में जो कि खिलाफ जाता हो और पाकिस्तान के इंटरेस्ट के खिलाफ जाता हो, मगर क्या बहुत सारे स्टेटमेंट नहीं है इमरान खान की तरफ से जब सीपेक के इनिशिएट हो रहा था या फिर चाइनीज सदर आ रहे थे, उन्होंने नहीं कहा कि ये तो कर्जे हैं, बहुत महंगी सतह पर कर्जे हैं, क्या सीपेक के प्रोजेक्ट पर करप्शन के इल्जाम तहरीक इंसाफ की तरफ से नहीं लगाए गए और क्या उन्हीं इल्जाम को अमेरिका की तरफ से इस्तेमाल नहीं किया गया। तो जो खारजा पॉलिसी की डाइवर्सिफिकेशन है, जो उसका इकोनॉमिक एस्पेक्ट है, वो पिछले अदवार में हुआ था जो नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के थे, या इस दौर में हुआ है। सीपेक पर एतराज अमेरिका को उस वक्त भी था, तो क्या सीपेक रोक दिया गया था माजी की हुकूमतों की तरफ से? तो ये जो खारजा पॉलिसी आगाज करने की बात वज़ीर आज़म इमरान खान करते हैं कि मैंने की और माजी के हुकूमतों ने नहीं की, इसमें कोई वजन नजर नहीं आता है। साथ में वो ये कहते हैं कि जी कल भी उन्होंने बहुत ज्यादा बरतानिया के जमहूरी निजाम की भी तारीफ की और साथ में तारीफ की बरतानिया के अदालती निजाम की, वो बार बार तारीफ करते रहते हैं, मगर साथ में कहते हैं कि उन्होंने बरतानिया में ऐसा बनाया, कभी 85 अरब रुपए की बात करते थे, कभी 300 अरब रुपए की बात करते थे। तो बरतानिया में तो 1 रुपए की करप्शन नहीं साबित कर सके, ये 1 रुपए का असासा साबित नहीं कर सके। जो वहां पर साथ फ्रीज हुए थे शहबाज शरीफ साहब के, और बाकायदा तौर पर यहाँ से मदद फराम की गई, शहजाद अकबर साहब ने मदद फराम की, नैब की तरफ से मदद फराम की गई, वो डिफ्रीज हो गए। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ हमें मनी लॉन्ड्रिंग का एक भी सबूत नहीं मिला है। साथ ही बरतानिया से 190 मिलियन पाउंड लाए गए और एक बिजनेस टाइकून के लाए गए मलिक रियाज साहब के, मगर क्या उसके बाद हसन नवाज के खिलाफ या उनके खिलाफ कोई कार्रवाई करके कोई 1 भी रुपया लाया गया? कोई रुपया नहीं लाया गया। क्या कुछ साबित किया गया? कुछ साबित नहीं किया गया। क्या किसी और मुल्क में कुछ साबित किया गया? नहीं किया गया। क्या पूरे 4 साल में न्याय की तरफ से ऑपोजिशन रहनुमा को गिरफ्तार किया गया, फ्रीडम को गिरफ्तार किया गया, मगर क्या कुछ साबित किया गया? कुछ साबित नहीं किया गया। तो वजीर आजम का जो बयानिया है, जिस आइडियलिज्म की वो बात करते हैं, उसमें कोई दम नहीं है। वो पहले ही कहते थे कि मैं आऊंगा तो बैरून मुल्क से बहुत सारी सरमायाकारी आएगी, सरमायाकारी में कमी ही आई है, लूटी हुई दौलत को वापस लेकर आऊंगा। उन्होंने तो एक के बाद एक एमनेस्टी स्कीम दी है, पैनामा पेपर्स में जितने लोगों के नाम सामने आए थे उनके पैसे वापस लेके आऊंगा, किसी एक का पैसा ना वापस लाए ना साबित किया, एक के बाद एक एमनेस्टी स्कीम देते हैं। आईएमएफ के पास नहीं जाऊंगा, चले गए हैं, और इस वक्त कुछ अर्सा पहले आईएमएफ की कंडीशन मानी थी और अब अचानक हमने देखा कि उन्होंने पेट्रोल और गैस की कीमतों में कमी की, और उसके बाद आप देख लीजिए कि खसारा इतना ज्यादा बढ़ रहा है कि 10% का डिस्काउंट रेट है, मगर हुकूमत को कमर्शियल बैंक से 13% तक पर जाके पैसे जमा करने पड़ रहे हैं। तो जो मुआशी पॉलिसी, फॉरेन पॉलिसी की वजह से बात कर रहे हैं, ग्राउंड रियलिटी से वो बहुत दूर है, जिसकी वजह से बहुत कम दम नजर आता है कि ये हुकूमत से जाने के बाद अपोजिशन में ये बयानियां बना सकेंगे कि मैंने बहुत ज्यादा पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी को इंडिपेंडेंट कर दिया था और मईशत को बेहतर कर दिया। ठीक है, हामिद मीर साहब को भी शामिल है, गुफ्तगू करते हैं। मीर साहब, एक स्कूल ऑफ थॉट ये भी आता है कि जिन ममालिक में कसीरुल जमाती पार्लियामेंट हो, वहां पे ऐसी तहरीक का आना और इन तहरीकों का कामयाब हो जाना वो मुल्क में अफरा तफरी फैलाता है। तो आप मौजूदा मंजरनामे पे किस तरह से इस पे एनालिसिस करेंगे? जरा आपका सवाल रिपीट करें, वो मुझे जी हम आपसे पूछ रहे हैं कि हाँ जी, ये भी एक तासुर दिया जाता है और एक राय ये भी आती है कि जिन ममालिक में कसीरुल जमाती पार्लियामेंट होती है वहां पे ऐसी तहरीक का आना और ऐसी तहरीक का कामयाब हो जाना ये मुल्क में अफरा तफरी फैला सकता है। क्या आपका टेक है इस पर? देखिए, ये पार्लियामेंट्री सिस्टम जो होता है ना, इसमें इसकी खूबसूरती ये होती है कि इसमें जो छोटी पार्टी होती है वो तमाम जो सूबे होते हैं या अज़्ज़ा होते हैं वहां पे उसका वजूद नहीं होता, लेकिन वो एक सूबे या चंद सूबों में होने के बावजूद जो है वो पार्लियामेंट्री सिस्टम का हिस्सा बन के मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स कर सकती है। तो इसमें अब पाकिस्तान में 2 पार्टी सिस्टम तो है नहीं है कि सिर्फ 2 पार्टियां ही हों, तो बहुत सी पार्टियां हैं, उसमें कुछ पार्टियां जो हैं वो हुकूमत के साथ हैं, कुछ पार्टियां जो हैं वो अपोजिशन के साथ हैं। तो पहला जो आपका कॉन्स्टिट्यूशन था 1956 का, वो भी पार्लिमानी तर्ज़े हुकूमत की हिमायत करता था, और उसके बाद फिर बहुत से मार्शल आए, उसमें कोशिश की गई कि ये जो कसीरुल जमाती निज़ाम है ये खत्म हो जाए, लेकिन वो खत्म नहीं हो सका। उसकी वजह यह है कि मुख्तलिफ सूबों की ग्राउंड रियलिटीज मुख्तलिफ हैं। तो इसलिए अब देखें ना, जिस तरह के अब BAP जो है बलूचिस्तान अवामी पार्टी है, खालिद मक्सी साहब उसके पार्लिमानी लीडर हैं, तो उनकी भी 5 सीटें हैं कौमी असम्बली में, और काफ लीग की भी 5 सीटें हैं। लेकिन आप देखें कि मीडिया में ज्यादा अहमियत जो है वो काफ लीग को मिलती है, हालांकि दोनों की नंबर गेम बराबर है। तो काफ लीग क्योंकि उसका ताल्लुक बड़े सूबे से है और BAP का ताल्लुक छोटे सूबे से है, लेकिन एक पार्टी को ज्यादा अहमियत मिलती है, दूसरी को कम मिलती है।
تو یہ ایک لیکن پارلیمانی نظام حکومت کی وجہ سے اب جب یہ تحریکت میں اعتماد کامیاب ہوتی ہے تو آپ دیکھیں گے کہ جو بی جے پی ہے اس نے اتنی زبردست نیگوسیشن کیا کہ اس کا جو شیئر ہوگا نئی حکومت میں وہ موجودہ حکومت کی نسبت زیادہ ہوگا. تو یہ جو زیادہ جماعتوں کا ہونا ہے اس کا پاکستان کو نقصان بھی ہے, اس کا فائدہ ہے. اور کثیر الجماعتی نظام میں مسئلہ جو ہے وہ یہ نہیں ہے کہ پارٹیاں زیادہ ہیں یا ان کے اختلافات بہت زیادہ ہیں. مسئلہ سارا یہ ہے کہ ہر پارٹی کو اور حکومت کو آئین اور قانون کے مطابق جو ہے وہ سیاست کرنی چاہیے, آئین اور قانون کے مطابق حکومت چلانی چاہیے. اب اگر وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ بھی اگر اسلام آباد میں جلسہ کر رہے ہیں اور اپوزیشن بھی جلسہ کر رہی ہے تو ان میں کم از کم اتنا ورکنگ ریلیشن شپ ہونا چاہیے تھا کہ ایک حکومت جو ہے وہ اگر آج کر رہی ہے تو اپوزیشن کل کرنے چاہیے. لیکن وزیر اعظم صاحب کو ان سے بات ہی کرنا پسند نہیں کرتے اور ان کا حال اپنے اتحادیوں کے ساتھ یہ حال ہے جیسا کہ ہمارا جو ٹیکنیکل سسٹم ہے, کبھی میری آواز چلی جاتی ہے, کبھی اس کی ویڈیو نکل جاتی ہے. تو یہ صورت ہے صاحب. ٹھیک ہے, شکریہ. آپ کے پاس ہم دوبارہ واپس آئیں گے کچھ ہی سیکنڈز میں, کچھ ہی منٹس میں. شاہزیب خانزادہ صاحب, آپ نے جو سیاسی جماعتوں کی بات کی, آپ نے کہا کہ جیسے کسی بھی ایک اتحادی جماعت نے مسلم لیگ نون یا پیپلز پارٹی کے خلاف کوئی سخت تنقیدی بیان نہیں دیا. تو اب تک جو کچھ اتحادی جماعتوں اور اپوزیشن جماعتوں کے درمیان ملاقاتوں میں ہوا, وہ صرف آپ کیا یہ صحیح ہے بات کہ وہ اس لیے ہے صرف کہ کن شرائط پر یعنی یہ فیصلہ ہوگا, اور جب اپوزیشن جماعتیں اگر کسی نئے سیٹ اپ کا حصہ بنتی ہیں تو پھر اس وقت اتحادی جماعتوں کو اس میں کیا ملے گا, اس پہ صرف بات ہو رہی ہے, اس پہ کوئی اختلاف نہیں ہے کہ وہ اس حکومت کا ساتھ نہیں دیں گے, اس حکومت کا ساتھ نہیں دینا چاہتے, اس پہ بات طے ہے. کیا ایسے حالات ہیں؟ دیکھیے جی, ملاقاتوں کی حد تک یہ بات آپ درست کہہ رہے ہیں کہ جو کیا کس کو کیا ملے گا اس پر بات اٹکی ہوئی ہے, یہ بات طے ہے. مگر اس میں ایک اور مسئلہ یہ ہے کہ اتحادی جماعتوں کو بھی یہ ڈر ہے کہ یہ جو نیوٹرلٹی والی بات ہے وہ آخری وقت پر کہیں تبدیل تو نہیں ہو جائے گی, کیونکہ حکومتی وزراء جب آپ ان سے آف دا ریکارڈ بات کریں تو وہ اتحادی جماعتوں کو بھی اور میڈیا کو یہ پیغام دینے کی ضرور کوشش کر رہے ہیں پچھلے 5-6 دن میں کہ یہ چیزیں بدل گئی ہیں, ہمیں یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ سب ٹھیک ہو جائے گا. کچھ ایسی ملاقاتیں ہوئی ہیں جس کی وجہ سے ادارے حرکت میں آئیں گے اور اتحادی بھی مان جائیں گے. تو یہ جو میسجنگ ہے وہ اتحادیوں تک بھی پہنچی ہے, تو جس کی وجہ سے اتحادی بھی یہ سوچتے رہے. یہ تو بات سب کو پتہ ہی ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ اتحادی مکمل طور پر انڈیپینڈنٹ ہے. بلوچستان عوامی پارٹی ہو, کاف لیگ ہو یا ایل پی ایم ہو, چاہے تحریک انصاف کا ان کے ساتھ الائنس ہو یا پھر 3.5 سال 4.5 سال پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ سروائیول ہو. تو ایک تو یہ والا معاملہ ہے کہ لینا دینا کہ کیا کس کو کیا ملے گا اس پر بحث, اور دوسرا آخری وقت میں کہیں کوئی سگنل نہ آ جائے جس کی وجہ سے ابھی تک کی اناؤنسمنٹ نہیں آئی ہے. اور غالباً خود حکومتی وزراء بھی اس بات پہ بلیو کرنے لگے تھے کہ جو نیوٹرلٹی کا عنصر ہے یہ بدل جائے گا آخری وقت میں. ہمارے اتحادیوں کو بھی اور ایم این ایز کو بھی جو منحرف ہے اشارہ چلا جائے گا اور اس کے بعد حکومت سروائیو کر جائے گی, جس کی وجہ سے ہی 8 مارچ کو یہ پیش ہوئی تحریک عدم اعتماد, اور اس کے بعد 15-16 دن تک کاف لیگ کے ساتھ تو حکومت نے رابطہ تک نہیں کیا. ساتھ ہی این پی ایم کے ساتھ بھی شروع کے ٹائم گزرنے کے بعد کچھ ٹائم بعد ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہوا, جس کی وجہ سے یہ واضح طور پر تاثر ملتا ہے کہ خود حکومتی وزراء بھی یہ بلیو کر رہے تھے اور وزیر اعظم بھی یہ بلیو کر رہے تھے کہ آخری وقت میں مدد آ جائے گی اور مدد آنے کی وجہ سے ہماری حکومت سروائیو کر جائے گی. مگر ایسا ہوا نہیں, تو پھر اب تیزی سے رابطے ہوئے ہیں. مگر اتحادی آخر وقت تک یہ ضرور انتظار کریں گے کہ کہیں کوئی اشارہ تو نہیں آ جائے گا اور دماغ تو نہیں بدل جائے گا, جس کی وجہ سے ہمیں یہ اپنا دماغ بدلنا پڑے گا. ارشاد بھٹی صاحب, آپ نے اس سے پہلے تنقید کی جو منحرف اراکین ہیں یا اتحادی, جس میں سے شاہزین بگٹی الگ ہو گئے, اور آپ نے ان کے کردار پر, ان کا جو طریقہ کار ہے اس پہ کافی تنقید کی. سوال یہ بنتا ہے کہ اگر اتنے ہی یہ منحرف اراکین برے ہیں یا اتحادی جو الگ ہونے کا فیصلہ کر رہے ہیں یا جو وجوہات وہ بتا رہے ہیں وہ صحیح نہیں ہیں اور وہ اصول پر مبنی نہیں ہے, تو پھر تحریک انصاف, وزیر اعظم عمران خان کیوں ان کو ساتھ رکھنا چاہتے ہیں؟ یہ انہوں نے کیوں کہا کہ جو اراکین بک چکے ہیں وہ واپس آ جائیں, وہ انہیں معاف کر دیں گے؟ بڑا اچھا سوال کیا آپ نے. یہی تو دکھ ہے, یہی تو تکلیف ہے کہ یہی تو تبدیلی لانی تھی میرے قائد عمران خان صاحب نے, کیونکہ اسی انہوں نے کہا تھا کہ میں الیکٹیبلز کو نہیں لوں گا, آزاد امیدواروں کو نہیں لوں گا. کاف لیگ ان کے حوالے بقول عمران خان صاحب کے ڈاکو لیگ تھی اور ایم کیو ایم قاتل اور بھتہ خور تھے, مگر انہوں نے ساروں کو ساتھ ملا کر حکومت کر لی.
اور اقتدار، یہ تین چیزیں تھیں جس کے لیے وہ کل تھے. لیکن مجھے جو دکھ، میں عمران خان صاحب جو کر رہے ہیں یا زرداری صاحب جو کر رہے ہیں یا مولانا صاحب جو کر رہے ہیں یا نواز شریف صاحب جو کر رہے ہیں، یہ تھوڑی بات ہے کہ کوئی اچھا کر رہا ہے برا کر رہا ہے. سب برے کر رہے ہیں. سب اپنے سب نے کہا تھا ہم لوٹوں کو نہیں لیں گے. آپ اندازہ کیجئے گا کہ سندھ ہاؤس میں جو لوٹے بیٹھے ہوئے تھے ان کو بلاول صاحب نے کہہ دیا کہ جمہوریت کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، آئین کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ یہ مجاہد ہیں، اور سعد رفیق صاحب نے کہا یہ قومی ہیرو ہیں. حالانکہ مریم نواز صاحبہ کہہ رہی کہ ان کا آخری دم تک گھراؤ کرنا چاہیے لوٹوں کا. تو جب وہ سندھ ہاؤس کا کچھ لوگوں نے گھراؤ کرنے کی کوشش کی تو وہ جمہوریت کو خطرہ پیدا ہو گیا. اب بات ہی صرف میری اتنی سی بات ہے کہ جب زرداری صاحب جا رہے تھے یہی ماحول بنا ہوا تھا کہ دیکھو جی نون لیگ کہہ رہی تھی لٹ کے کھا گئے، اجڑ گئے، معیشت تباہ، ملک تباہ، سارا کچھ سب کچھ تباہ ہو گیا. جب نواز شریف صاحب جا رہے تھے تو پیناما کو اگر چھوڑ دیں تو یہی کچھ ہو رہا تھا کہ سب کچھ تباہ ہو گیا، برباد ہو گیا بیرونی طور پر، اندرونی طور پر. اور آج عمران خان صاحب جا رہے ہیں تو یہی وہ ماحول ہے. اور اسی کی بہتری میں یعنی شاہ زین بگٹی صاحب اچھے وقتوں میں عمران خان صاحب کے ساتھ آئے، برے وقتوں میں چھوڑ گئے. یہ ان کا ذاتی کردار ہے، ذاتی سیاست ہے، مجھے اس سے کوئی لینا دینا نہیں. لیکن مجھے دکھ ہوتا ہے جب وہ کہتے ہیں کہ بلوچستان کی بہتری کے لیے میں عمران خان صاحب کے ساتھ، انہوں نے آ کے کھڑے ہو گئے. بلوچستان کی بہتری کے لیے میں عمران خان صاحب کے ساتھ چھوڑ رہا ہوں. تو یہ بلوچستان کی بہتری، عوام، جمہوریت، یہ کیا ہے؟ دیکھیں آپ، یہ تو ڈھکوسلے ہیں، باتیں ہیں. اب مثال کے طور پہ ہم عمران خان کے جلسے کو، وہ کیا ٹرمپ کارڈ ہے ان کے پاس، کیا کچھ ہے، یہ ایک سائیڈ پہ رکھ دیجئے. لیکن جو مریم نواز صاحب اور حمزہ صاحب مارچ لے کر آ رہے ہیں، وہ کیا مہنگائی مارچ ہے؟ مہنگائی مک جائے گی جب وہ ادھر آئیں گے. کیا دیا 3.5 سالوں میں اپوزیشن نے؟ کوئی مہنگائی کا، بے روزگاری کا، غربت کا پلان کہ یہ ہمارے پاس پلان. اور کیا تعلق ہے مریم نواز صاحبہ کا اور حمزہ صاحب کا مہنگائی کے ساتھ؟ کیا تعلق ہے عمران خان صاحب کا، زرداری صاحب کا اور نواز شریف صاحب کا ہمارے مسائل کے ساتھ؟ کوئی تعلق نہیں ہے ان کا. ہم ان کی کسی پرائورٹی میں نہیں ہے، جمہوریت ان کی کسی پرائورٹی میں نہیں ہے، سویلین بالادستی کوئی پرائورٹی میں نہیں ہے، ووٹ کی عزت دے کوئی پرائورٹی میں نہیں ہے. یہ سارے یو ٹرن باز ہیں، ایک سے ایک بڑا یو ٹرن باز ہے، اور یہ سب کچھ اقتدار کے لیے ہو رہا ہے.